अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं अयाज़ अकबर यूसुफ़ज़ई और आप देख रहे हैं मेरे डिजिटल चैनल। नाज़रीन, आज सुप्रीम कोर्ट में एक दिलचस्प समाअत हुई और एक दिलचस्प किस्म का जो है वो एक मुकालमा जो है वो सामने आया है। इस पर हम तफसीली बात करेंगे और गद्दारी के मुकदमात दर्ज करने के हवाले से भी गुफ्तगू हो रही है। इस पर हम तफसील में बात करेंगे। सबसे पहले तो मेरे चैनल को आप सब्सक्राइब करें, लाइक करें और अगर आपको मेरा कंटेंट अच्छा लगता है तो प्लीज़ इसको शेयर ज़रूर कीजिएगा। नाज़रीन, इलेक्शन ट्रिब्यूनल के जो फ़ैसले हैं उसके हवाले से लाहौर हाई कोर्ट का एक अहम फ़ैसला था जिसको इलेक्शन कमीशन ने सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज किया था। आज एक उम्मीदवार के वकील जिनका ताल्लुक़ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से है, नियाज़ुल्लाह नियाज़ी साहब, आज उन्होंने एक अदालत में खड़े होकर जो है वो चीफ़ जस्टिस काजी फ़ायज़ी साहब पर अदम एतमाद कर दिया, जिस पर उन्होंने कहा कि आपने अपनी बात करी, अपनी नशिस्त पे चले जाएं। और इसके साथ साथ फिर वहाँ पर मौजूद सलमान अकरम राजा जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की लीगल टीम के हेड भी हैं और हर जगह पे पेश होते हैं, उन्होंने काफ़ी केसेस भी लड़े हैं। उनसे जब चीफ साहब ने पूछा तो उन्होंने कहा कि जी मुझे आप पर मुकम्मल एतमाद है। इसका मतलब है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर ख़ुद भी एक बहुत बड़ी डिवीज़न मौजूद है। यही वो एलिमेंट्स हैं जिसकी बातें हो रही हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ना तो सीनियर क़यादत और ना ही वकला एक पेज पे कभी भी नहीं हुए। हर वकील ने या हर लीडर ने अपना एक मौक़िफ़ बयान किया है। कोई भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मैनिफेस्टो को या बानी पीटीआई की तरफ से जो एक मैंडेट दिया जाता है या पॉलिसी दी जाती है उसको वो टो नहीं कर रहे। आज काफ़ी ज़्यादा नाज़गी का इजहार भी किया चीफ जस्टिस काजी फ़ायज़ी साहब ने और उनको कहा कि हम इस हवाले से जो है वो मैंने आपकी बात सुन ली है और अगर इस किस्म का आपका रवैया है तो हम पाकिस्तान बार से भी जो है इस हवाले से बात करेंगे। सलमान अकरम राजा साहब ने, क्योंकि वो ख़ुद भी उम्मीदवार है लाहौर से, आपको पता है उन्होंने ओन चौधरी के ख़िलाफ़ इलेक्शन हारा है, उन्होंने ख़ुद भी चैलेंज किया हुआ है। ये जो है इलेक्शन आज़ादारी के जो है वो केसेस हैं। ट्रिब्यूनल जो है उसकी फॉर्मेशन के हवाले से एक फ़ैसला आया था लाहौर हाई कोर्ट का जिसको इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने जो है वो सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज किया था। साथ साथ आपको इम्पोर्टेंट बात ये भी बताऊं कि एक इसमें अहम चीज़ ये भी आ रही है कि इस ट्रिब्यूनल को लेकर के जो ऑर्डिनेंस थे वो भी सुप्रीम कोर्ट ने मुअत्तल कर दिए थे। अब ये केस अभी मज़ीद चल रहा है, लेकिन क्योंकि इसके अंदर बहुत बड़ी डिवीज़न आई थी तो मैंने कहा कि इस पे ज़रूर आपसे बात की जाए कि तहरीक इंसाफ के जो वकला जो बानी पीटीआई के मुख्तलिफ केसेस के अंदर लीगल टीम भी लड़ रही थी, यही वो चीज़ें थी जो आज बानी पीटीआई को अंदर लेके बैठी हुई हैं, उनको बाहर नहीं आने दे रही, क्योंकि हर वकील जो है वो खुद साख्ता अपनी पॉलिसी लेके आगे चल रहा है। कोई भी जो है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो पॉलिसी है या जो एक कोई शख्स है जो एक पॉलिसी दे सके उसको कोई भी टो नहीं कर रहा। तो ये वो चीज़ें हैं जिसकी वजह से आज बानी पीटीआई के केसेस कमज़ोर भी हुए हैं और हुकूमत को या उन हलकों को जिन पे पीटीआई इतराज़ करती है जिनकी वजह से बानी पीटीआई अंदर है वो जो है इसका पूरा फ़ायदा उठा रहे हैं। एक तो ये है। दूसरी अहम स्टोरी जो डेवलप हो रही है वो ये है कि हमारे पास खबर ये है कि पंजाब काबीना जो है वो एक फ़ैसला करना जा रही है, एक मंजूरी देने जा रही है कि बानी पीटीआई के ख़िलाफ़ गद्दारी का मुकदमा दर्ज किया जाए। एक बहुत बड़ी बात है। ये वो सियासी इंतकाम है जो कि माजी में भी होते रहे हैं और गद्दारी के जो लेबल्स हैं, टिकट्स हैं, ये सर्टिफिकेट है, ये हम सभी लेके जो है वो तकसीम कर रहे होते हैं। किसी की कोई तफरीक नहीं होती। जहाँ पर जाए, चाहे मुझे अगर कुछ चीज़ बुरी लग रही है तो मैं दूसरे के ख़िलाफ़ गद्दारी की बात करूँगा कि ये मुल्क का दुश्मन है। अब पंजाब काबीना इस किस्म का फ़ैसला करने जा रही है जिस पर कोर कमेटी पीटीआई ने एक फ़ैसला किया है कि अगर बड़ी इंपॉर्टेंट बात है कि अगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बानी के ख़िलाफ़ पंजाब काबीना जो है वो गद्दारी का मुकदमा दर्ज करने के हवाले से मंजूरी देती है तो खैबर पख्तूनख्वा काबीना में सिटिंग प्राइम मिनिस्टर मोहम्मद शहबाज शरीफ के ख़िलाफ़ भी गद्दारी का मुकदमा दर्ज करने की मंजूरी दी जाएगी। बड़ी डेंजरस है ये। देखें ना, ये एक दूसरे के साथ लड़ाने वाली बात हो रही है इस वक्त। जो भी इस किस्म की सोचें लेके आ रहा है कि जी इस तरह करें, तो क्योंकि हुकूमत पंजाब में एक पार्टी की है, खैबर पख्तूनख्वा में दूसरी पार्टी की है। अब गद्दारी के मुकदमे को लेकर के सियासत की जा रही है और एक फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर जिसके ऊपर आप ज़रूर उनकी सियासी जो बसीरत है या सियासी उनका जो अंदाज़ है या जो उनकी पॉलिसी है उससे आप ज़रूर एतराज़ कर सकते हैं, आप डिफ़र कर सकते हैं, आप उनसे एक पेज पे नहीं हो सकते। लेकिन मेरे नहीं ख्याल कि बानी पीटीआई जो है उन्होंने कोई ऐसा एक्ट किया जो गद्दारी के ज़िम्मे में आता हो। सभी मेरे सामने मेरा अपना तज़िया है कि मेरे सामने सभी मुहब्बे वतन है। हर बंदे की अपनी पॉलिसीज़ हैं, हर बंदा अपनी पार्टी को लेकर चल रहा है, हर बंदे ने हुकूमत में इक़्तिदार में आना है तो इसके लिए मुख्तलिफ हथकंडे ज़रूर इस्तेमाल करता है। लेकिन किसी की क्रेडिबिलिटी के ऊपर क्वेश्चन मार्क लगाना, किसी को गद्दार डिक्लेयर करना, दिस इज़ वेरी डेंजरस। तो अगर पंजाब काबीना ने
اگر یہ حرکت کی اور انہوں نے بانی پی ٹی آئی کے خلاف منظوری دی کہ ان کے خلاف غداری کا مقدمہ درج کیا جائے، تو یہ بھی ایک اپنی نوعیت کا واحد کیس ہوگا کہ ایک صوبے کی جو کابینہ ہے وہ ایک سٹنگ پرائم منسٹر کے خلاف، جو کہ اس ملک کا وزیر اعظم ہے، جو اس ملک کو ریپرزینٹ کر رہا ہے، جو دنیا بھر میں جا رہا ہے، اس کو لکھا جاتا ہے وزیر اعظم پاکستان، انہی کے خلاف غداری کے مقدمے کی منظوری دی جائے گی، جس سے ویری ڈینجرس۔ لیکن میرے پاس خبر یہ بھی ہے کہ علی امین گنڈا پور صاحب کبھی بھی یہ نہیں کریں گے۔ یہ پی ٹی آئی نے ضرور اپنی خواہش کا اظہار کیا ہے، جو کہ بڑی غلط ہے۔ میں پنجاب کابینہ کی بھی بات کروں گا، میں یہاں پاکستان تحریک انصاف کی بات کروں گا کہ دونوں اپنی اپنی جگہ غلط ہے۔ اگر آپ نے کوئی سیاسی کیس بنانے ہیں جو ماضی میں بنتے رہے ہیں، ضرور بنائیں، بٹ اس قسم کی کیسز کہ آپ باہر کے جو لوگ ہیں ان کو موقع دے رہے ہیں کہ وہ پاکستان کے اوپر انگلیاں، ہمارا پڑوسی ملک جس کو بہانا چاہیے کہ جی وہ کسی طریقے سے بھی پوکنگ کرے، کسی طریقے سے بھی ہمارے خلاف جو ہے وہ ہرزہ سرائی کرے اور ہر جگہ پر جا کے ہمارے خلاف ڈنڈورا پیٹے، ان کو آپ موقع دے رہے ہیں کہ ایک فارمر پرائم منسٹر کے خلاف جو ہے آپ غداری کا مقدمہ درج کریں گے اور ایک سٹنگ پرائم منسٹر کے خلاف دوسری صوبے کی حکومت کرے گی۔ تو مجھے تو نہیں سمجھ آ رہی کہ ہم کس طرف جا رہے ہیں اور ہم کیا کرنا چاہ رہے ہیں۔ ہم سیاست میں اتنے اندھے ہو چکے ہیں کہ ہم ایک دوسرے کی تمیز ہی ہم میں ختم ہو گئی ہے۔ ہم یہ دیکھ بھی نہیں رہے کہ جو ہمیں کرنا چاہیے وہ ہم کر رہے ہیں، جو نہیں کرنا چاہ رہے ہیں وہ بھی ہم جس طریقے سے کر رہے ہیں وہ بھی آپ نے دیکھ لیا ہے۔ تو سیاست میں ہم سب اندھے ہیں۔ میں کسی ایک پارٹی کی بات نہیں کرتا۔ اس وقت عوام پس رہی ہے، گرمی ہے، لوڈ شیڈنگ ہے، مہنگائی ہے، بٹ ہم جو ہے وہ سیاست کھیل رہے ہیں اور مقدمے کھیل رہے ہیں۔ کیونکہ اب بانی پی ٹی آئی کے خلاف صرف عدت میں نکاح کے کیس کے حوالے سے ایک ہی کیس ہے جس میں اس وقت وہ جیل میں سزا کاٹ رہے ہیں، اور وہ بھی موسٹ پرابلی اسلام آباد کورٹ میں جب چیلنج ہو رہا ہے تو اس میں کسی ایک دو سماعتوں میں وہ بھی اٹھ جائے گا اور وہ باہر آ سکیں گے۔ لیکن وہاں پر دیکھیں دوسری اسٹریٹجی حکومت یہ بنا رہی ہے، یا وہ حلقے وہ بنا رہے ہیں جو چاہتے ہیں کہ بانی پی ٹی آئی اندر رہے، وہ کہتے ہیں کہ ان پہ غداری کا مقدمہ درج کر لیں۔ اور دوسرا انہوں نے پھر یہ بھی دھمکی لگا دی ہے۔ علی امین گنڈا پور صاحب کی میں بات کر رہا تھا، تو علی امین گنڈا پور صاحب اس وقت مکمل طور پر اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ون پیج کے اوپر ہیں، تو وہ میرا نہیں خیال کہ وہ سٹنگ پرائم منسٹر کے خلاف کوئی ایسا ایکٹ کریں گے۔ لیکن مجھے اعتراض یہ ضرور ہے کہ کس نیش پہ نہیں پہنچنا چاہیے، اس طرح کے ہتھ کنڈے نہیں استعمال کرنے چاہیے کہ آپ لوگ بالکل سیاست میں اس حد تک آ جائیں کہ اس قسم کی حرکتیں کریں۔ دوسرا جو اس وقت اہم چیز یہ آ رہی ہے کہ جو پی ٹی آئی کے اندر اختلافات کی بات ہو رہی تھی، ہم نے پہلے بھی اس پہ بات کی، گروپ بندیوں کی بات ہو رہی ہے، کوئی سٹوریاں دے رہے تھے کہ پتہ نہیں کچھ دڑے بن رہے ہیں، کچھ فارورڈ بلاک بن رہے ہیں، اس کی تو تردید ہوگی۔ لیکن ابھی جو میں وی لاگ ریکارڈ کر رہا ہوں، اس وقت تک وہ ملاقات جیل میں نہیں ہوئی جو دو گروپوں کو بانی پی ٹی آئی نے بلایا ہوا ہے اور ان سے آپ بات چیت کرنی ہے۔ ان کو آج ایک ہی پالیسی گائیڈ لائن انہوں نے دینی ہے کہ جی بندے دے پتر بن جاؤ، نہیں تو پھر اگلی کہانی آپ کو پتہ ہی ہے کہ اگر خان جس کے پیچھے نہیں کھڑا تو اس کی کوئی اوقات نہیں ہے، وہ کوئی جتنا مرضی بڑا لیڈر ہو۔ آپ نے دیکھ لیا جس طرح جو لوگ گئے ہیں وہ آج بھی اپنی آئیڈینٹی پی ٹی آئی شو کرتے ہیں، علی زیدی ہو گئے، فواد چودھری ہو گئے۔ تو اگر خان صاحب نے آج کہہ دیا کہ بندے دے پتر بن جاؤ، نہیں تو پھر ایک بھی نہیں رہے گا، تو پھر یہ سارے گلی، میں نے پہلے بھی کہا تھا گلی محلے میں کونسلر بھی نہیں بن سکتے۔ تو آج ان کو فائنل جو ہے خان صاحب نے سمجھانا ہے دونوں گروپوں کو، بلکہ میں تو سمجھتا ہوں دو نہیں، تین گروپ ہیں، تینوں گروپوں کو سمجھانا ہے۔ اگر پھر بھی بندے کے بچے نہیں بنتے یا پالیسی گائیڈ لائن پہ نہیں آتے تو پھر ان کا مستقبل مجھے کو بہت ہی خطرناک آگے نظر آ رہا ہے۔ پھر مجھے نہیں لگتا کہ بانی پی ٹی آئی ان کو ایکسیپٹ کریں گے۔ اب اس حوالے سے ابھی اطلاعات آئیں گی، کوشش کروں گا جیسی وہ چیزیں سامنے ہیں میں دوسرا ویلاگ بھی ریکارڈ کروں، اس میں بھی آپ کو اطلاعات ڈیٹیل دوں کہ اندر جیل کے اندر کیا ہوا اور کیا وہ گفتگو ہوئی۔ اب تک میرے پاس یہ دو بڑی امپورٹنٹ تھی، ایک یہ تھا کہ جی سپریم کورٹ میں ڈویژن ہو گئی ہے وکلاء کی آپس میں، نیاز اللہ نیازی صاحب کچھ اور کہہ رہے ہیں، سلمان اکرم نیازی صاحب کچھ اور کہہ رہے ہیں، دوسرا مقدمہ غداری کا کہہ رہے ہیں، ادھر بھی درج کر رہے ہیں، وہ کہتے ہیں پھر ہم وزیر اعظم کے اوپر کریں گے۔ تو یہ وہ چیزیں تھیں، میں نے کہا آپ سے فوری طور پر اس کو شیئر کریں۔ اگر آپ کو یہ ویلاگ اچھا لگا ہو تو پلیز اس کو لائک بھی کریں اور اس کو شیئر بھی کریں۔ اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔